अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे साथियों, मेरे दोस्तों, भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों, आपको यकीनन अल्लाह की फजल से रमज़ान की बरकत से फैज़याब हो रहे होंगे। अल्लाह आपकी बातें कबूल करे। जाने की बातें आपसे करनी थी, तो उसके लिए आपके कुछ लम्हात लेता हूँ। तो उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आपको याद होगा, मैं एक न बल्कि पहले मैं ये बात करना चाहता हूँ कि ये जो पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद कौंसल और आज़ाद अरकान, पता नहीं क्या क्या कौंसलें बनी हुई हैं इनकी, इन्हें क्या कहें क्या ना कहें, ये मुझे पता नहीं है। इनकी जो पाकिस्तान दुश्मनी की कोशिश थी वो मुसलसल जारी है, और इन्होंने कोई भी चाहे इक़्तिदार में थे या इक़्तिदार से जाने के बाद कोई ऐसी बात नहीं की जिससे पता चले कि इनको पाकिस्तान से थोड़ी बहुत हमदर्दी है। और जो एक वतीरा इन्होंने बना रखा है कि जो भी करारदाद पेश होगी असम्बली में, हम उसकी मुखालफत करेंगे, चाहे वो पाकिस्तान के हक़ में हो, मुसलमानों के हक़ में हो, इंसानियत के बारे में हो। तो ये जैसे मैं मिसाल पेश करता हूँ कि शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के बारे में करारदाद पेश की गई थी कि उन्हें सरकारी सतह पर शहीद का दर्जा दिया जाए, और उनके लिए सबसे बड़ा पाकिस्तानी सिविल एजाज़ हिलाल पाकिस्तान उन्हें अता किया जाए। तो उसकी इन्होंने मुखालफत करके अपना गैर जमहूरी चेहरे को मज़ीद काला कर लिया। तो इसके बाद कल एक करारदाद पेश की मोहतरमा शाज़ मरी ने, जो कि फ़लस्तीन के मज़लूम भाइयों में जो कि गज़ा की पट्टी में जिन उनके साथ जुल्म सितम हो रहा है, उनको बेदरिक कत्ल किया जा रहा है, वो खाने से महरूम है, दवाइयों से महरूम है, अपने कपड़े पहनने से महरूम है सॉरी। तो उन्हें उनके साथ यकजहती करारदाद पेश की गई और इन्होंने उसकी भी मुखालफत की। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या पाकिस्तानियों ने एक जमात पैदा की या उनसे करवाई गई मसलत की हुई। खैर, आपको याद होगा कि एक जब इसे इक़्तिदार से निकाला गया तो शौकत तरीन के ज़रिए सिंध तैमूर झगड़ा, जो कि केपी का वज़ीर ख़जाना था, उसके ज़रिए IMF को ख़त लिखा गया कि पाकिस्तान को पैसे ना दें, क्योंकि अगर हम इक़्तिदार में जब हम आएंगे तो हम आपके पैसे वापस नहीं करेंगे। लेकिन उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह मुँह की खानी पड़ी। फिर ये जो कर रहे हैं, फिर उन्होंने इलेक्शन के बाद जो धांधली का शोर मचाया, हुई नहीं हुई ये अल्लाह को पता। और मुझे तो लगता है इन्होंने खुद की है, और वो चोर मचाए शोर वाली बात है, शोर डाली रखो चोरी करके कि चोर चोर चोर, क्योंकि ये जितनी भी काउंटिंग होती है वहाँ ये अपनी सीटें हारते जा रहे हैं। फिर इन्होंने चेयरमैन साहब ने, जो बानी चेयरमैन साहब हैं, उन्होंने खुद फिर एक खत ठोक दिया IMF को कि पाकिस्तान के साथ नया मुआहदा न करें और इनके साथ किसी भी किस्म की फंडिंग इन्हें ना की जाए, ये जब तक इलेक्शन का बारे में ये ऑडिट नहीं करवाते। तो फिर उन्हें भी वहाँ से भी टक्का से जवाब मिला कि ये हमारा डोमेन नहीं है, हम सिर्फ एक फाइनेंसर हैं और हमारा फंडिंग तक ताल्लुक़ है सॉरी। तो वहाँ से भी मुँह की खाना पड़ी। फिर एक यूथ अमेरिका में बैठा है, वैसे तो वहाँ काफ़ी यूथ हैं बैरून मुल्क में जो बाहर वहाँ बैठकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हर्जा सराई करते रहते हैं। तो वो डॉक्टर शहबाज गुल्लो जो वहाँ बैठे बैठे पाकिस्तान के हालात को अपने मुताबिक चलाया जा रहा है, अपने मुताबिक पेशीन गोयाँ किए जा रहा है। फिर वो एक डॉक्टर मोहित पीरज़ादा है यूथिया, जो जिसके अंगूठों वाली दास्तान, जो उसने अपनी माँ के जो अंगूठे ज़बरदस्ती लगवा कर उनकी जजात हत्या ली थी, तो वो उसको फंड करके वहाँ लॉबिंग फर्म जो हायर की गई अमेरिका में, उसकी मुसलसल उन्हें फंडिंग करके लाखों करोड़ों डॉलर खर्च करके उन्होंने अपना को 30 कांग्रेस के ज़रिए जो बाइडन इंतज़ामिया को ख़त लिखा, कहा कि पाकिस्तान पर प्रेशर डालें कि ये जो PTI के रिजर्वेशन है उन्हें दूर करें इलेक्शन के बारे में।
تو انہوں نے بھی یہ کہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے وہ اس میں بھی کامیاب نہ ہوئے، وہاں بھی انہیں منہ کی کھانا پڑی۔ کل پھر انہوں نے جو بیرون ملک بیٹھے یوتھی ہیں جن کو پاکستان سے کوئی تعلق نہیں، انہوں نے امریکہ میں IMF کے دفتر کے سامنے مظاہرہ کر کے ان پر پریشر ڈالنے کی کوشش کی، کیونکہ ان کا وفد پاکستان آیا ہوا ہے اور امید ہے کہ نیا معاہدہ ہو جائے گا اور پاکستان کی مشکلات جو کم ہونا تھوڑی بہت شروع ہوئی ہیں وہ سپیڈ پکڑ لیں گی زیادہ، لیکن اس میں بھی یہ ناکام رہے۔ اب ان کی کس چیز کا رول رویا جائے کہ جہاں یہ پاکستان کو کہاں رکھتے ہیں اور اس بندے کو جو اڈیالہ میں بیٹھا ہے جو پتہ نہیں کہاں سے ہمارے گناہوں کی سزا کے طور پر مسلط ہوا، اللہ ہمیں معاف کرے اور اسے جان چھڑوائے، وہ اس کی حرکتیں جاری ہیں، جو بھی اسے مل کے آتا ہے نئی بات کر دیتا ہے، پرانی ختم، پھر دوسرا جاتا ہے مل کے آتا ہے پھر بات ختم۔ تو اس کے خلاف پتہ نہیں کیوں نہیں کوئی ایکشن لیا جا رہا۔ اب یہ بات بالکل زباں زد عام ہے کہ یہ لوگ کہتے ہیں ہمیں عمران چاہیے پاکستان ہو نہ ہو، تو میں ایسے لوگوں پر کروڑوں بار لانتے بھیجتا ہوں جو ملک پر اس شخص کو پریفر کر رہے ہیں جو کہ ہر طرح سے پاکستان دشمن ہے، ثابت ہو چکا ہے، جو کرپشن جس پہ ثابت ہو چکی ہے، جس پہ پاکستان دشمنی ثابت ہو چکی ہے۔ سائفر کا معاملہ لے لیں، توشہ خانہ کا لے لیں، جس میں عدت میں نکاح والا معاملے میں وہ قصوروار ثابت ہو چکا ہے۔ تو لیکن ان یوتھوں کے بارے میں ان خاص طور پر ان سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں کا ذہن مسخ ہو چکا ہے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے آپ محروم ہو چکے ہیں۔ تو خدا را پاکستان کے بارے میں سوچیں۔ یہ ایک شخص وہ ہے جس نے آپ سب کو روتا چھوڑ کے چلا جانا ہے، آپ لوگ کچھ کر لیں، اس نے اب اپنی سزا بھی پوری کرنی ہے اور جو اس نے جرائم اس پر ابھی چل رہے ہیں کیسز ان میں بھی سے سزا ہونی ہے۔ یہ آپ لوگوں کو بس ورغلانے کے لیے آیا تھا، ورغلا کے پھر اس نے غائب ہو جانا ہے۔ اس کے تو وہاں بیٹھی ہے جہاں اس کے بچے ہیں جائز ناجائز سارے۔ تو اللہ کے واسطے ان کی حرکتیں دیکھتے ہوئے جو سارے پاکستان کے خلاف ہیں، جو مسلمانوں کے خلاف ہیں، یہ کوئی موقع نہیں جانے دیتا کہ پاکستان کے خلاف کہیں سے کوئی بات ہو اور یہ اس کی مدد نہ لینے کی کوشش کرے۔ جو بندہ پاکستان پر نیگیٹیولی انفلوئنس کر سکتا ہے یہ اس سے مدد لینے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو اللہ کے واسطے اپنے پاکستان کو مقدم سمجھیں۔ پاکستان ہے تو ہمیں یہ کہتے ہیں پاکستان ہو نہ ہو عمران خان ہو، تو ان لوگوں کو چاہیے کہ اس سے لیں اور یہاں سے چلے جائیں، ہمارے ملک کو جان بخشیں، نہ کہ وہ رہیں بھی یہاں سے اپنے سہولیات بھی لیں پاکستان میں جو کچھ انہیں مل رہے ہیں جو ہمارے نصیب میں ہیں، لیکن وہ پاکستان کے خلاف حرکتوں میں بھی اس کے فالوور بنے رہیں۔ یہ ایک دجالی فتنہ ہے جو کہ پاکستان پر مسلط کیا گیا تھا اور اس کی نحوست پتہ نہیں کب تک رہے گی جب تک اس کے خلاف کوئی ضروری ایکشن وقت پر نہیں لیا جاتا، اور خاص کر 9 مئی کے واقعات پر اس کو جو یہ مرکزی ملزم قرار دیا جا چکا ہے، اسے اس میں قرار واقع سزا نہیں دی جاتی۔ تو میرے اس آواز کو پھیلائیں تاکہ حکومت بھی کچھ سوچے کہ وہ ایک جیل میں بیٹھا ہوا قیدی بیٹھ کر ہمارے ملک میں انتشار پیدا کر رہا ہے، وہ کرتا رہے گا جب تک اس کو نکیل نہیں ڈالی جاتی۔ تو میری اس میسج کو پھیلائیں جتنا ہو سکے، اور میری ریکویسٹ رہتی ہے کہ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں جو ریاض حسین بخاری کے نام سے ہے اسے، اور اگر میرے باتوں پہ اثر ہو تو آپ لوگوں کا شکریہ، لیکن پازیٹیو لیں یا نیگیٹیو لیں کمنٹ کر دیا کریں، اس سے
مجھے ذاتی طور پر بہت فائدہ ہوتا ہے. میں کوشش کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ آپ کو اپنے ذاتی خیالات پہنچا سکوں. آپ لوگوں کا بہت بہت بھائیوں کا شکریہ. اللہ آپ کو خوش رکھے.